बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बात कहाँ से कहाँ जा पहुँची। मामला तो था नैब का। नैब में जो तरमीम की गई हैं इसके हवाले से दरख्वास्त का और सुप्रीम कोर्ट में इसकी समाअत थी, लेकिन तवज्जो कहें, ध्यान कहें, ख़बर कहें, वो सब तो कहीं और है, क्योंकि तवज्जो का मरकज़ इमरान खान ने क्या कहा और कितनी देर बोले, किस तरह से उनको मौका मिला। खबर ये बन गई 5 मिनट, सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट इमरान खान बोले हैं और जनाब सारी प्रोसीडिंग्स पर इमरान खान का ये 5 मिनट बोलना भारी साबित हुआ और उन्होंने मौके को गनीमत जाना। नज़र आ रहा था कि उनको शायद मौका नहीं दिया जाएगा, क्योंकि समाअत एक दफ़ा फिर मुलतवी होने की तरफ जा रही थी। लेकिन इमरान खान लगता तो ये है कि ज़्यादा देर बोलना चाहते थे, क्योंकि जब ये बात हुई उनसे कहा गया कि जी क्या आप आर्गूमेंट देंगे, पूछा गया इमरान खान साहब से इसमें, या आप किसी वकील के थ्रू बात करना चाहेंगे। तो इमरान खान ने कहा जी मैं खुद दलाइल दूंगा। और उसके बाद इमरान खान साहब ने 5 मिनट की गुफ्तगू की और उसी में सब बातें कह डाली। वो कुछ कह दिया कि काजी फाइजा साहब को बीच में आना पड़ा और टोकना पड़ा कि नहीं आप ये ना करें, आप नैब पर आएँ, ये बात की हैं। तो मैं आपके सामने इमरान खान साहब के जुमले भी रखूंगा, लेकिन उससे पहले सुनिए कि इमरान रियाज खान, पाकिस्तान का सबसे मशहूर व मारूफ सहाफ़ी, वो क्या कहता है इमरान खान की आज की पेशी पर। वो कहते हैं भाई बहुत तगड़ा आदमी है, बहुत स्ट्रॉन्ग आदमी है और बड़े अजीब आदमी से पाला पड़ा इस हुकूमत का। इमरान रियाज ने कहा जी कि आज 1 साल बाद इमरान खान को देखा है। 1 साल बाद क्या, जब पूछा गया जी क्या फ़र्क लगा आपने 1 साल बाद इमरान खान को देखा, तो इमरान रियाज ने कहा बहुत ज़्यादा टफ आदमी है, बहुत ज़्यादा टफ आदमी से पाला पड़ गया है इनका बुरा हाल है, इनको समझ नहीं आ रही ये क्या इनके साथ होने वाला है। अच्छा, हुआ ये कि प्रोसीडिंग्स के दौरान जब लग रहा था जी समाअत अब ख़त्म होने वाली है, तो जस्टिस काजी फाइसा, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा, मिस्टर खान कैन यू हेयर मी, कि मिस्टर खान क्या आप मुझे सुन सकते हैं। तो फिर जनाब ये था उनका पहला जुमला और उसके बाद इमरान खान साहब को समझ आ गई कि अब हमने इसको मौके को गनीमत जानना है और अब जो भी मौका मिला है इसमें बात कह डालो। उसके बाद जनाब आप ये देखें कि इमरान खान साहब की वीडियो लिंक के जरिए पेशी थी, उस पर आपने देख लिया, पहले बड़ी बहस हुई कि जी ये इमरान खान साहब को लाइव दिखाने पर काजी फाइसा साहब और अतर मिनल्लाह आमने सामने आए तो लोग कहने लग गए तो काजी वर्सेस काजी हो गया, क्योंकि बड़ी शदीद एक जंग सी नजर आई। बिल्कुल दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ राय पर थे। पहले भी यही नजर आया, लेकिन आज तो जनाब कोई पीछड़ने को तैयार नहीं था। काजी फाइसा साहब ने कहा जी पिछली दफ़ा भी समाअत नहीं हुई थी, लाइव नहीं दिखाई थी, तो अतर मिनल्लाह साहब ने कहा जी मफाद आमा का मामला है तो होगा। और उसके बाद फिर ज़ाहिर बेंच उठकर चला गया, आपको पता है वक्फा हुआ और फिर दरख्वास्त सुने बगैर ही पता लगा जी फैसला आ गया है 4-1 से कि नहीं जनाब ये तो दरख्वास्त ही मुस्तरद की जाती है। अब उसमें जब आएगा रिटर्न तो वो भी बड़ा दिलचस्प होगा कि क्या कहा जाएगा। ये तारीख में पहली दफ़ा होगा कि दरख्वास्त सुनी भी नहीं गई, वरना हमेशा होता है फैसले में लिखा होता है कि जी ये दरख्वास्त थी, जो दरख्वास्त गुजारा है उसने ये कहा, फलां ने मुखालफत की या नहीं की, तो जनाब ये बात की गई, हमारे आर्गूमेंट्स ये हैं या हम ये समझते हैं इसलिए हम ये फ़ैसला दे रहे हैं। लेकिन यहाँ क्या किसी ने फ़ैसला देना था, क्या कुछ करना था, हुआ तो ये कि जी दरख्वास्त सुनने की नौबत ही नहीं आई, वैसे ही फैसला सुना दिया गया कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने कहा है लेकिन हम इसको लाइव स्ट्रीम नहीं कर सकते। 4-1 से ये फैसला आया। अतर मिनल्लाह साहब ने सिर्फ इसकी मुखालफत की क्योंकि वो चाहते थे कि लाइव स्ट्रीम ही हो। अच्छा, इमरान खान साहब ने जब ये वीडियो लिंक के ज़रिए पेशी उनकी हुई है तो उसमें एक तो बहुत हशाश बिशाश नज़र आ रहे थे और फिर जनाब इस दफ़ा वो जो लाइटिंग का मसला था कि इमरान खान की आंखों में लाइट पड़ रही थी, वो भी मसला हल हो चुका था। फिर बार बार वो ऑडियो को चेक कर रहे थे कि भाई माइक चलेगा नहीं चलेगा। उनको ये था कि इस दफ़ा फिर वारदात ना डाली जाए और ये ना हो कि मुझे बोलने ही ना दिया जाए। तो इमरान खान जनाब दौरान समाअत बाकायदा नोट्स लेते रहे और बड़ी गौर से सारी प्रोसीडिंग्स को सुनते रहे और इसके साथ नज़र की ऐनक वो लगाते हैं जब वो पढ़ना होता है, लिखना होता है, आपने देखा होगा कभी, तो वो उसका भी इस्तेमाल करते रहे और नोट्स लेते रहे। फिर जनाब समाअत मुलतवी होने की तरफ जाने लगी ना, तो इमरान खान साहब को लगा कि मामला अब गड़बड़ है, कि ये मौका मिलना है, अभी हम फिर मौका मिले ना मिले। तो इसलिए इमरान खान साहब ने ये देखा कि चीफ जस्टिस अब पता नहीं किस वक्त भी मुलतवी कर सकते हो। फिर मुकालमा हुआ। इमरान खान को चूँकि मालूम था कि भाई पिछली दफ़ा भी चूँकि उनकी तो ऑडियो बंद कर दी गई थी कि बात ही ना हो, तो अब ये नहीं, तो सिर्फ 5 मिनट बोले हैं और वो भी ऐसे लगा जैसे ज़बरदस्ती उन्होंने ये मौका हासिल किया है। और फिर जनाब इमरान खान ने कमाल कर दिया, उन्होंने एक एक बात, तमाम अहम बातें जो हैं वो काजी फाइसा साहब के सामने रख दी। और अभी देखिए लाइव स्ट्रीम होती तो क्या हाल होता। ये सब चीज़ें अब रिपोर्ट हो रही हैं इमरान खान ने क्या क्या कहा।
اچھا، عمران خان صاحب نے سب سے اہم باتیں قاضی فیصل صاحب کے سامنے رکھنا شروع کر دی. کہا کہ جناب میری جماعت گزشتہ 1 سال سے ٹارگٹ ہو رہی ہے، اس پر ایکشن لیں. بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر ہماری درخواست ہے، اس کو سنیں. 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کا کیس ہے، اس کو بھی نہیں سنا جا رہا، وہ بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیں. ایک اور اہم کیس جس میں تاریخی ڈاکہ ڈالا گیا وہ 8 فروری کا ہے. مہربانی فرما کر ان مقدمات کو سماعت کے لیے جلد مقرر کر دیں. یہ انہوں نے قاضی فیصل صاحب سے سیدھا، کیونکہ انہوں نے مقرر کرنا ہے، تمام باتیں کہہ دیں. 9 مئی پر جوڈیشل انکوائری کا بھی کہہ دیا. انسانی بنیادی حقوق پامال ہو رہے ہیں، ہماری جماعت کو برباد کیا جا رہا ہے، توڑا جا رہا ہے، اس پر دباؤ ہے، وہ بھی کر دیا. 8 فروری کا الیکشنز کی دھاندلی کا بھی کہہ دیا. اچھا، یہ بات جب کی عمران خان نے، تو عمران خان نے کہا مجھے وکلاء سے نہیں ملنے دیا جا رہا. ایک کرنل صاحب ہیں، یہاں 1 ونڈو آپریشن ہے، وہ مجھے ملاقات کی اجازت نہیں دیتے. تیاری کرنی ہوتی ہے اور مواد بھی نہیں، اور یہاں لائبریری بھی نہیں. میں قید تنہائی میں ہوں. بنیادی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. اس پر چیف جسٹس فوراً بولے یہ کیس نیب کا ہے، اس پر بات کریں. وہ سن رہے ہیں، یعنی نیب کے کیس پر بات کریں، یہ نہ کریں. بس اس طرح سے وہ شروع ہو گئے، اور باقی معاملات بعد میں دیکھیں گے، یہ چھوڑ دیں. کیونکہ عمران خان نے جو کرنا تھا وہ کر دیا. پہلی گیند پر انہوں نے چھکا لگا دیا. ان کو پتا تھا یہ T20 میں بھی بس سمجھیں کہ آپ کے پاس یہی 5 منٹ ہیں، جتنی بھی ہے ایک ہی اوور ہے، اس میں جو کرنا ہے کر دکھائیں. تو ساتھ ہی پھر قاضی فیصل صاحب نے کہا نہیں نیب پر بات کریں. چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے پوچھا دلائل کون دے گا؟ خواجہ حارث پر انحصار کریں گے؟ عمران خان نے کہا جی میں خود ہی دوں گا اور 30 منٹ میں ختم کروں گا. عمران خان 5 منٹ بولے ہوں گے، اور پھر اس کے بعد جناب سماعت ہی ملتوی کرنا پڑی کیونکہ عمران خان کے 5 منٹ اتنے بھاری تھے. پھر عمران خان نے اس کیس کو قومی مفاد کا کیس قرار بھی دیا. اور پھر یہ کہ جی عمران خان کو پورا موقع تو نہیں مل سکا، ظاہر ہے وہ آدھا گھنٹہ بولنا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے 5 منٹ میں ہی کافی باتیں کر دی ہیں. اور پھر انہوں نے اپنی درخواست سب کچھ رکھ دی قاضی فیصل صاحب کے سامنے. اور اب یہ ساری قوم، ظاہر ہے میں نے آپ سے جس طرح عرض کیا، سب یہ رپورٹ ہوگا، سب بتائیں گے کہ یہ عمران خان نے بولا ہے. اور پہلی دفعہ ان کو موقع ملا سپریم کورٹ میں اس طرح بات کرنے کا. اگر یہ لائیو دکھائی جاتی تو جناب کو حرام مچ جانا تھا سوشل میڈیا پر اور ہر طرف. لیکن ظاہر ہے کہ اسی چیز کو تو روکنا ہے کہ عمران خان کی تصویر نہ آئے، کچھ نہ آئے. لیکن یہ باتیں جو ہیں یہی سامنے آ رہی ہیں، اور آپ اندازہ لگائیں کہ سب کی نظریں، صحافی ہوں، وکلاء ہوں، سب عملے کی وہ عمران خان کی طرف تھی. کوئی یہ رپورٹ اس طرح نہیں کرے گا کہ جی کیا ہوا، کیا چیزیں تھیں، کیا تھا، قاضی فیصل صاحب فلاں، یہ نہیں، عمران خان ہر طرف یہ. اور آپ دیکھیں نا کہ نہ تو عمران خان صاحب تھکے ہوئے لگ رہے تھے، نہ گھبرائے ہوئے لگ رہے تھے، اور نہ وہ خوفزدہ تھے، اور کسی بھی طرح سے وہ دباؤ میں یا کچھ نہیں. وہ قید ضرور ہیں، لیکن وہ بہت اس وقت ایک آزاد جس طرح ہوتا ہے انسان، اس سے بھی زیادہ وہ حشاش بشاش لگ رہے تھے. اور اس میں ایک اور چیز میں بتا دوں کہ اب ایک اور بڑی خبر آ گئی ہے. تحریک انصاف کی فتح کہیں، حکومت کا یہ کہیں کہ جناب انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور انہوں نے ہار مان لیا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو سب سے طاقتور کمیٹی سمجھی جاتی ہے، اس میں اب ہوا یہ ہے کہ اس کی سربراہی، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی سربراہی چیئرپرسن جو ہے، چیئرمین شپ، وہ تحریک انصاف کو مل گئی ہے. یہ حکومت کسی صورت نہیں دینا چاہتی تھی، اور یہ ان کو دینی پڑی ہے سنی اتحاد کونسل کو. اور تحریک انصاف کی بہت بڑی جیت ہے کہ جناب ان کو سب سے طاقتور جو کمیٹی ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، اس کی سربراہی مل گئی ہے. اور بڑی دیر سے بحث ہو رہی تھی، آپ نے دیکھا کبھی شیخ افضل مروت کا نام تھا، یہ تھا وہ تھا، حکومت اس پر اعتراض کرتی رہی. تو اب جناب یہ فتح بھی تحریک انصاف کو ملی ہے، اور یہاں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں سارے جتنے اکاؤنٹس کے معاملات ہیں، پبلک معاملات ہیں، وہ سارے اس میں دیکھے جا سکتے ہیں. تو یہ ایک ہائی پاورڈ کمیٹی ہوتی ہے، تو اپوزیشن کو ہی ملتی ہے. تو لیکن کوشش یہی تھی کہ اپوزیشن اگرچہ تحریک انصاف ہے لیکن ان کو نہ ملے، کوئی اور لے لے، کوئی مولانا فضل الرحمان کو دے دیتے ہیں، کوئی جناب پیپلز پارٹی کو دے دیتے ہیں، لیکن یہ نہ لیں کیونکہ ہم نے جو کھانچے لگانے ہیں باقی سب تو ملے ہوئے ہیں، یہ بولیں گے. تو بہرحال اس میں بھی جناب تحریک انصاف کو فتح ملی ہے. عمران خان کے لیے آج ایک اور خوشخبری ہے کہ ایک تو یہ کہ پہلی دفعہ ان کو موقع ملا بولنے کا، 5 منٹ بولے اور ہر طرف انہی کا چرچا ہے. اور دوسرا یہ کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا بھی اب ان کو یہ خود ظاہر ہے کہ خبر مل گئی، خوشخبری مل گئی کہ وہ بھی سربراہی ان کے پاس آ گئی ہے. تو آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ حکومت نے سب سے زیادہ ٹارگٹ عمران خان کو رکھا ہوا ہے، کیا اس میں وہ کامیاب ہوئی ہے کہ عمران خان تو بالکل جناب ہے ہی نہیں؟ وہ کہتے ہیں نا ختم شد عمران خان، تو کون ختم شد ہے ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ.